हुसैनियत मजा आ रहा है, नहीं मजा आ रहा है। हुसैनियत लहू गर्म करता है, हुसैनियत शैतानों के नींदों को हराम करता है, हुसैनियत दोनों हाथों को उठा के हुसैनियत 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 यजीदियत यजीदियत यजीदियत। शहीद राह हक सब्र मेरा नाम है, मैं शहीद राह हक जो लहू बहता हसन तुरावी साहब जो दाई था इत्तेहाद मुसलमीन का, वो आज सफर आखिर के लिए रुखसत हो चुके। हम भरपूर मजम्मत करते हैं इस दहशतगर्दी की, और ये पाकिस्तान की इंतजामिया इस बात की जिम्मेदार है कि वह मुल्क के अमन अमान को कायम करने के लिए जो मुसलसल नाकाम होती चली आ रही है, मुसलसल मुसलमानों का खून बह रहा है, मुसलसल दुश्मनान इस्लाम और दुश्मनान पाकिस्तान इस बात की कोशिश में है कि किसी तरीके से शिया सुन्नी इत्तेहाद पारा पारा हो जाए। लेकिन मिल्लत इस्लामिया चूंकि बेदार हो चुकी है, वो हमेशा से इत्तेहाद मुसलमीन के लिए वो काम कर रही है। अल्लामा हसन तुरावी साहब खुद भी एक मीनार के मानिंद थे, उन्होंने हमेशा काम किया है, आज इसी काम को अंजाम देते हुए वो लबैक कहते हुए खुदाबंद मुताल की तरफ रुखसत हो गए, और उन्होंने अपने जिंदगी का आखिरी लम्हा भी कौम और मिल्लत की खिदमत के लिए अंजाम दिया। मैं शहीद राहे हक हूं, शहीद राहे हक हूं। तुराबी साहब पर हमला कराकर ये तासुर देना था 12 रबीउल के वाकये के ऊपर कि ये एक शिया सुन्नी मामला है, ताकि ये उधर तब्दील हो जाए। तुराबी साहब को खुदा ने जिंदगी दी, नश्तर पारकर सानिया जो हुआ उसमें नाकाम हुई एजेंसियां और इस मुल्क के इदारे, लेकिन उसके बावजूद मुख्तलिफ इदारों से ये आवाजें आती रही कि इसको शियों की तरफ मोड़ा जाए, शियों की तरफ मोड़ा जाए। जब कामयाब नहीं हुए तो आज हसन तुराबी की शहादत आपके सामने है, और कल डर है कि हसन तुराबी की शहादत को जाया करने के लिए कोई एक और शाखसाना, कोई एक और ऐसा प्रोग्राम बनाया जाए कि जिससे ये सानिया पीछे चला जाए और लोगों में ये तासुर दिया जाए कि ये शिया सुन्नी का मामला है, ये आपस के फिरका परस्ती मामले। मैं वाज़े अंदाज में कह सकता हूँ इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे साथ MMA के काजी नूरानी साहब मौजूद हैं, मुत्तहिदा मजलिस अमल ने हमारी हड़ताल की कॉल की हिमायत की है सुबह सिंध में। हम मजलिस अमल पूरे मुल्क के अंदर मुनज़्ज़िम है, और ये एजेंसियां और ये पाकिस्तान के इदारे सुन लें, इस मुल्क में कोई शिया सुन्नी मामला नहीं है। ये वो खुफिया लोग हैं जो माजी में भी शियों का खून बहाते रहे हैं, जो माजी के अंदर भी टारगेट किलिंग करते रहे, और ये वो लोग हैं जो अदालतों के अंदर विक्ट्री का निशान देखकर ये कहते रहे, और इंतजामिया पूछती है कि ये बेगुनाह लोग हैं और उनके पास गवाह नहीं है, फला नहीं है। ये कैसी इंतजामिया और कैसी अदालतें कि जिसके अंदर गुनाहगार मुजरिम खड़ा होकर विक्ट्री का निशान दिखाता है और ये कहकर जाता है कि अगर हमें मौका मिला तो हम फिर कत्ल कर देंगे शियों को। इस मुल्क में जंगल का कानून है, और याद रखो ये मिल्लत तशय्यु अब तक मुनज़्ज़म है। हमें इकबाल के उस शेर पे भी अमल करना आता है कि जिस खेत से दहका को मयसर ना हो रोजी, उस खेत के हर गोशा और गंदम को जला दो। शहीद
کہ آج ہمارے ایک عظیم ساتھی جو اتحاد بین المسلمین کے عظیم علمدار تھے ان کو نے جو اتحاد بین المسلمین کو پسند نہیں کرتے ان کو ختم کرنے کے لیے یہ سازش کی ہے. ہم پرامن لوگ ہیں, پرامن طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کریں گے. یہ کوئی بھی سنی اور شیعہ کا مسئلہ نہیں ہے, کوئی بھی فرقہ واریت نہیں ہے. یہ ان استعماری ایجنڈوں کی کوشش ہے کہ پاکستان میں مسلمانوں کو آپس میں لڑا کر امریکہ کی توجہ یہاں اس لیے ہے کہ اتحاد بین المسلمین کو توڑا جائے تاکہ وہ لبنان میں, وہ عراق میں اپنی سازشوں کو کامیاب بنائے. ہم انشاءاللہ متحد ہیں, اس سے عظیم شخصیات بھی ہم قربان کریں گے, لیکن اتحاد بین المسلمین کے اس عظیم مشن کو ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے. ہم امریکہ کی عیاریوں اور اس کی سازشوں سے واقف ہیں. اتحاد بین المسلمین کے ذریعے اس کی تمام سازشوں کو ناکام و نامراد کریں گے انشاءاللہ. ہم دنیا کے تمام مسلمانوں کے ساتھ ہیں. آج فلسطین, آج عراق, آج لبنان میں مظلوم مسلمان امریکہ کے ظلم کا شکار ہیں. ہم ظالم کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں گے, چاہے اس سے بڑھ کر بھی ہمیں جنازے کیوں نہ اٹھانے پڑیں. دل کے مقتل سے وفا کی روشنی چھن قوم کے لیے علامہ صاحب ایک اتحاد تھے اور وہ درجۂ شہادت پر فائز ہیں, اور پوری مسلم امہ جو ہے وہ احتجاج کرتی ہے, مطالبہ کرتی ہے کہ قاتلوں کو, جبکہ حکومت پر یہ واضح تھا کہ کچھ خودکش حملہ آور جو ہیں وہ کراچی میں داخل ہو چکے. تو سوال کہنے کا کہ وزیر داخلہ صاحب کیا کر رہے ہیں, اس لیے کہ وہ کسی دروازے سے ہی کراچی میں داخل ہوئے ہیں. تو یہ حادثہ آنے کے بعد جو ہے وہ ہائی الرٹ ہونا جو ہے یہ بات ہماری جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتی, اور مستقل نقصانات جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. نشتر پار کا سانحہ, اس کے بعد دو مہینے بعد جو ہے علامہ حسن ترابی صاحب پر یہ اٹیک ہونا, پوری ملت جو ہے وہ سوگوار ہے. لہذا ہم حکومت سے اور مشرف سے مطالبہ کرتے ہیں کہ قاتلوں کو, جو کہ قاتل بقول وزیر اعلیٰ سندھ رؤف صدیقی صاحب کے صاحب وہ پکڑے گئے ہیں, اگر وہ پکڑے گئے ہیں تو کیا انہیں آپ نے مہمان بنایا ہوا ہے, انہیں آپ سزا دیں. اور انشاءاللہ یہ نماز جنازہ پر امن ہوگا, اور جہاں کہیں کوئی کسی قسم کی دہشت گردی یا جلاؤ گھراؤ, اس سے ہمارا کوئی تعلق نہ تھا اور نہ ہے. تمام علماء کرام نے واضح طور پر یہ اعلان کر دیا ہے کہ جنازہ پر امن اٹھے گا, اس لیے کہ علامہ حسن ترابی صاحب امن و امان کا ایک پیکر تھے اور ایک منبع تھے. انہوں نے ہمیشہ امن و امان کے لیے اپنی زندگی وقف کی تھی, اور یہ آخری جملے بھی وہ یہی دنیا سے کہتے ہوئے گئے کہ امن و امان کو قائم رکھو. شیعہ سنی اتحاد مستحکم ہونا چاہیے. شیعہ سنی کل بھی بھائی تھے, آج بھی بھائی ہیں, لہذا یہ دہشت گرد ہیں. حکومت کی ذمہ داری ہے کہ دہشت گردوں کو قرار واقعی سزا دی جائے, اور انہیں برسر عام سزا دی جائے تاکہ آئندہ کوئی دہشت گرد جو ہے وہ کسی قسم کی بھی ایسی دہشت گردی سے گریز کرے. ہر محادیو.